जनाब चेयरमैन, एक इंतहाई अहम इशू है जिसके ऊपर नसरुल्लाह खान ज़हरे साहब ने की जो करारदाद आया है, ये सिर्फ कोयटा शहर के हवाले से नहीं है। करारदाद तो हमारा नसरुल्लाह भाई ने कोयटा शहर के हवाले से लेकर आया था, लेकिन ये पूरे बलूचिस्तान का एक इशू है। और इसमें जो सबसे अहम पॉइंट जो नसरुल्लाह भाई ने भी रेज़ किया था, मैं उसके हवाले से बात करूँगा। जनाब चेयरमैन, यहाँ पे एक रस्म बन गया है या एक तरीक़ेकार शुरू हुआ है कि पिछले कई सालों से एसएसटी के स्पेशली या जितने भी असातिज़ा कराम या टीचर जो पेरिफेरीज़ के स्कूलों में जिनकी अपॉइंटमेंट होती है, वो महीना 2 महीना 6 महीना वहाँ से गुजार के पॉलिटिकल प्रेशर, यूनियन का प्रेशर, ज़ाती ताल्लुकात और इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए वो सारे के सारे आ जाते हैं कोयटा शहर में। और पेरिफेरीज़ में जितने स्कूल रह जाते हैं जिनमें वहाँ उनकी ड्यूटियाँ होती है, यहाँ पे अटैचमेंट पे आ जाते हैं या ट्रांसफ़र होके आ जाते हैं, वो पोस्ट खाली है। अब वहाँ पे जो भर्ती है उस इलाके का बंदा ज़ाहिर जो कलात में जो लगेगा तो कलात का लोकल लगेगा, पशीन में जो बंदा भर्ती होगा तो पशीन का लोकल ही जाएगा वहाँ पे। अब वो खुद जब अपने डिस्ट्रिक्ट में नहीं पढ़ाएंगे, वो कोयटे में आके यहाँ पे किसी के साथ अटैच हो जाएंगे। यहाँ पे अब कोयटे में पोस्टें भी नहीं है, इतनी ज़्यादा तादाद में बाहर से लोग आए हैं कि पोस्टें तो नहीं है, अटैचमेंट के नाम पे जैसे तैसे करके इनको यहाँ पे किसी तरीके से खपा दिया गया। और यहाँ पे भी जब इनको लाया गया कोयटा शहर में तो यहाँ पे भी फिर यही डिस्क्रिमिनेशन है, क्योंकि ड्यूटी नहीं करना है। वहाँ से जब ये कोयटा आते हैं इसीलिए ताकि ड्यूटी से आज़ादी मिले। अब यहाँ पे भी कोयटा शहर में भी वो उन स्कूलों में अपनी अपॉइंटमेंट्स करवाते हैं जहाँ पे स्टूडेंट्स इंतहाई कम है, ना होने के बराबर है, टीचर्स की तादाद इंतहाई ज़्यादा है। वो क्या करते हैं, हफ्ते में एक 2 दिन ये टीचर आते हैं, इस तरह एक रोटेशन एक बनाया हुआ कि हफ्ते में इतने दिन मैं आऊँगा, इतने दिन आपने आना है। 15 दिन 20 दिन स्कूलों की शक्ल नहीं देखते। और दूसरा, मैं इस ऐवान में बैठे अपने मोअज़्ज़िज़ अरकान से भी मेरी एक रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे मैं एक मिसाल दूंगा कि गवर्नमेंट कम्प्रिहेंसिव हाई स्कूल है मेरे हल्के में, सेंट्रल हाई स्कूल है मेरे हल्के में। वहाँ पे अक्सर मैं जाता रहता हूँ तो इनकी असातिज़ा की हाज़िरी कम होती है। कुछ टीचर्स हैं जो आते ही नहीं है। जब उनसे पूछते हैं तो हेडमास्टर साहब कहते हैं कि इनकी ड्यूटी फ़िलाने खान साहब के साथ है, ये अख्तर लांगाव का पीएस है, ये मलिक नसीर के साथ ड्यूटी कर रहा है, ये अब्दुल खालिक हज़ारा का पीएस है, ये फ़िलाने खान का पीएस है, ये सेक्रेटरी साहब के साथ एज ए पीएस या फ़िलाना काम कर। ये मेरी रिक्वेस्ट है इन अपने मोअज़्ज़िज़ अरकान से भी कि हमें और बहुत सारे लोग मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट से मिल जाते हैं, कम से कम एजुकेशन डिपार्टमेंट के वो असातिज़ा जिनकी ज़िम्मेदारी बच्चों को पढ़ाना है, उनको कम से कम हम अपने साथ पीएस ना रखें, क्योंकि वो हमारे साथ होते हैं। पीछे हमारी पूरी एक नस्ल जो है वो सफ़र कर रही होती है, पीछे जो पूरी एक नस्ल की जो तालीम है वो जो है उससे हम कंप्रोमाइज़ हो रहा है। तो लिहाजा जितने हमारे मिनिस्टर साहिबान हैं, एमपीए साहिबान हैं और सेक्रेटरी साहिबान हैं, ये मेहरबानी कर लें जो टीचर्स हैं जिनका काम एकेडमिक साइड पे है, वो उनको अपने साथ ड्यूटियों पे ना रखें। और दूसरा, जनाब चेयरमैन, इस वक्त डाउनटाउन में हमारे जो आउट ऑफ द सिटी है या सिटी एरिया में जितने स्कूल्स हैं, क्योंकि ये जो एरिया है हमारा, ये सारा अब रेजिडेंशियल से कन्वर्ट हो चुका है कमर्शियल पे। यहाँ पे जितने घर बने हुए थे, जितने लोग आबाद थे, घरों में लोग रहते थे, वो सारे यहाँ से माइग्रेट कर गए, वहाँ से शिफ्ट हो गए। उन घरों की जगहों पे अब सारे कमर्शियल प्लाजे बन चुके हैं। लिहाजा इस एरिए में अब आबादी नहीं है, इसलिए इस एरिए की जो स्कूल जो पुराने हमारे स्कूल्स थे, जैसे अफवाह स्कूल था यहाँ पे, पाक गर्ल्स स्कूल था, लेडी सन्डेमन स्कूल था यहाँ पे, उस वक़्त यहाँ पे आबादी थी, इन स्कूलों की तादाद बहुत अच्छी थी, यहाँ पे अच्छे खासे स्टूडेंट्सों की तादाद थी। और मुज़ाफ़ात में इतने स्कूल खुले नहीं थे, इसलिए मुज़ाफ़ात से भी लोग आके इन्हीं स्कूलों में पढ़ते थे, क्योंकि ये बहुत पुराने स्कूल थे और इस्टेब्लिश स्कूल थे। अब यहाँ से मुज़ाफ़ात पे लोग शिफ्ट हो गए और मुज़ाफ़ात पे अच्छी स्कूल्स भी बन गए। जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो प्राइवेट सेक्टर में चले गए अपने बच्चों को लेके,
جو سرکاری اسکولوں میں اب لوگ رہ گئے تو وہاں پہ اب ایک زمانہ تھا پورے سریاب میں ایک اسکول ہوتا تھا، اب سریاب میں صرف گرلز کی میرے خیال سے کوئی 10-15 سے زیادہ اسکولز ہیں، اسی طرح بوائز کی ہیں. تو اب ان علاقوں میں بھی یہ تمام سہولتیں آ گئی، اس لیے بازار کی طرف اب لوگوں کا رخ اتنا نہیں ہے. اب پولیٹیکل پریشر سے، یونین کے پریشر سے اس سے نکل جانا چاہیے، کیونکہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے ہم نے اسینشل سروسز کا بل اسی ہاؤس سے پاس کر لیا تھا. اب میرے خیال سے ان پریشرز میں آنے کی بجائے اب ایک اسکول میں 40 اساتذہ اسٹوڈنٹس کی تعداد 200 بھی نہیں ہے، دوسرے جگہ پہ 2000 اسٹوڈنٹس ہیں، اساتذہ کی تعداد 40 بھی نہیں ہے. تو یہ ایک ڈسکرمنیشن ہے، اس کو فلفور جو ہے اس کو سیکرٹری صاحب کو بلا لیا جائے، کیونکہ ہماری سنجیدگی کا عالم ایک تو وہاں سے ہم گیلری سے ہمیشہ گلا کرتے ہیں کہ وہ لوگ نہیں آتے، لیکن یہاں سے بھی گلا بنتا ہے کہ یہاں پہ بھی معاملہ وہی ہے، یہاں پہ بھی کرسیاں جیسے وہاں خالی ہے اس طرح یہاں پہ بھی خالی ہے. منسٹر ایجوکیشن بھی ہمارے نہیں ہے، باقی وزراء صاحبان بھی 2-3 منسٹرز کو چھوڑ کے باقی بھی نہیں ہے. ہماری اپوزیشن کے ساتھی بھی کافی حد تک غیر حاضر رہتے ہیں، دن میں خود بھی غیر حاضر رہا ہوں. تو یہ ایک سنجیدگی ہمیں دونوں طرف سے دکھانی پڑے گی تاکہ ان معاملات کو ٹھیک کیا جا سکے. اگر ہم صرف اس گیلری میں بیٹھے لوگوں کے اوپر ساری ذمہ داری ڈال دیں گے سیکرٹری صاحبان اور ایڈمنسٹریشن کے اوپر، تو میرے خیال سے وہ بھی زیادتی ہوگی. اس میں ہمیں اس ہاؤس کی نسلہ زیر بھائی کی میں بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ کوئٹہ کے جتنے ایم پی ایز ہیں، 9 کانسٹیٹوئنسیز ہیں، 9 ایم پی ایز منسٹر ایجوکیشن اور ایک آدھ منسٹر اور اس میں جو اس معاملے کے ساتھ لنکڈ ہیں، ان کی ایک کمیٹی بنائی جائے تاکہ ان کوئٹہ کی جتنے اسکولز ہیں، صرف میں اسکولوں کی بات نہیں کر رہا، میں کالجز کی بھی بات اس میں کروں گا، کیونکہ کالجز کی حالت بھی ہمارے اسکولوں سے کچھ زیادہ بہتر نہیں ہے. یہ جنا ٹاؤن کا گرلز کالج ہے، ہمارے ساتھ ہی ہے، بالکل شہر کے بیچ میں ہے، پورش علاقے میں. آپ وہاں پہ چلے جائیں، پرنسپل کے پاس بیچارے کے پاس چپڑاسی بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی مہمان آئے تو اس کو چائے پلائے. میں ایک دن اس کالج کی وزٹ پہ گیا ہوں، پرنسپل خود میرے لیے کولر سے پانی بھر کے لا رہی ہے، کہتے ہیں ہمارے پاس چپڑاسی نہیں ہے. اب اس طرح کالجز میں یہ حالت ہے، اسکولوں کی ہماری یہ حالت ہے. تو اس کے لیے باقاعدہ ایک کمیٹی بنایا جائے تاکہ اس فورم پہ ان چیزوں کو ڈیٹیل میں ڈسکس کر کے ان کی ڈیٹیل میں ہم چلے جائیں اور اس میں جو ان کی سلوشن ہے اس کے لیے، کیونکہ یہ ایک آدھ دن میں نہیں ہوگا. اس طرح نصر اللہ زہرے صاحب کی تقریر سے، میری تقریر سے، ہماری قرارداد سے، اس طرح کی 20 قرارداد ہم اس اسمبلی میں پہلے لا چکے ہیں، لیکن ہماری قرارداد یہاں سے پاس ہو کے ردی کی ٹوکری میں چلے جاتے ہیں. نہ پھر ہمیں ان قراردادوں کے حوالے سے نہ کوئی فیڈ بیک واپس ہمیں ملتا ہے. پہلے بھی میں نے ایک دن یہاں پہ ذکر کیا تھا کہ قرارداد کا مطلب یہ ہے کہ قرارداد اگر ہم کوئی پاس کرتے ہیں تو اس کے بعد اسمبلی ہمیں ہفتے میں، 10 دن میں، مہینے میں، 2 مہینے میں کم سے کم اس کی ہمیں کچھ بتا تو دے اس قرارداد کے اثرات کیا ہیں. یہ ریجیکٹ ہو گیا ہے، یہ ایکسیپٹ ہو گیا ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے، لوگوں نے ڈینائی کر دیا اس کو. آپ ریکارڈ نکال دیں، سینکڑوں کی قراردادیں ہم نے اس 3 سالوں میں، 4 سالوں میں اس اسمبلی سے پاس ہوئی. کسی ایک قرارداد کا بھی ہمیں آپ فیڈ بیک بتا دیں کہ ہمیں اسمبلی کی طرف سے یا اس ہاؤس میں کوئی ایک بریف فیڈ بیک ہمیں آیا ہو. تو قراردادوں سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. آپ رولنگ دیں، کمیٹیز پہ بنا لیں، کوئٹہ شہر کے ایم پی ایز ہوں، اس میں آپ کا منسٹر فائنانس ہو، اس میں منسٹر پی این ڈی ہو، اس میں منسٹر ایجوکیشن ہو، اور اس میں منسٹر سی این ڈبلیو ہو. یہ 4 منسٹروں کو بھی اس میں ایڈ کر دیں، کوئٹہ شہر کے ایم پی ایز کو اس میں ایڈ کر دیں تاکہ ان اسکولوں کا ایک ڈیٹیل وزٹ ہو سکے. ان میں کیا کمیاں ہیں، کیا خامیاں ہیں، کیا چیز ان کی ضرورتیں ہیں، وہ ضرورتیں بھی ایک دفعہ پوری ہوں ان کی، اور ان تمام اسکولوں کی حالت بھی کچھ کسی حد تک بہتر کی جا سکے. بہت شکریہ جناب.